अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग EDU 411 का लेक्चर नंबर 10 कर रहे हैं। मैं कोशिश करूंगी कि इस वीडियो में हम लोग लेक्चर नंबर 14 तक कंप्लीट कर दें। तो ये जो वीडियोस अब बन रही हैं 10 से ऑनवर्ड जितनी भी आएंगी, ये सारी की सारी MCQs वाइज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनमें हम डेफिनेशंस डिस्कस कर रहे होंगे। तो चलिए जी अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। तदरीसी मावनात। अब हम पहले देखते हैं तदरीसी मावनात की अहमियत क्या है। जब हम इसकी अहमियत देखते हैं तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए या हमारे जहन में होना चाहिए कि तदरीसी मावनात है क्या। इससे मुराद वो अशिया, ज़राए और साजो सामान है जो मुअल्लम और तदरीसी अमल को ज़्यादा से ज़्यादा मौसर और काबिल तफ़हीम बनाने के लिए इस्तेमाल करता है। यानी कि ये वो चीज़ें हैं जिनकी हेल्प से टीचर जो है वो अगर किसी भी सब्जेक्ट को लेक्चर दे रहे है, इन चीज़ों की मदद से वो उस लेक्चर को बेहतर से बेहतरीन बना सकता है। इसके बाद ही हम लोग बात करते हैं सेकंड, तख्त तहरीर। देखेंगे तो बहुत सिंपल है, यानी कि ब्लैक बोर्ड हो गया, वाइट बोर्ड हो गया, इसे हम तख्त तहरीर कहते हैं। यानी कि वो चीज़ जिसके ऊपर हम लिख सकते हो उसे हम तख्त तहरीर कहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आपके पास आता है ज़ुबानी तौज़ी व तशरीह। अब ये क्या चीज़ है? देखिए, किसी सबक में दरपेश मुश्किल या नामानूस और गैर वाज़ेह या मुबहम मकामात की ज़ुबानी वज़ाहत और तशरीह ये कहलाती है जी ज़ुबानी तौज़ी व तशरीह। अब बहुत ये डिफ़िकल्ट सी डेफिनेशन आपके पास आ गई। बहुत आसान अगर आप करना चाहो तो आप कहोगे कि कोई भी सबक जिसके अंदर एक मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल किया गया हो या ऐसी चीज़ें जो वाज़ेह तौर पे सामने ना आ रही हो, पोशीदा अल्फाज का इस्तेमाल किया गया हो, उनके तर्जुमे को हम कहते हैं ज़ुबानी तौज़ी व तशरीह। यहाँ पे एक बात आपको मतलब है तो ये बहुत कॉमन सी बात कि अल्फाज का मुतरादिफ बताना, या मसलन शुजाअत का मुतरादिफ क्या होता है? बहादुरी। तो ये सबको आता होगा। इसमें हम इतना डिटेल में हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। मुतज़ाद बुज़दिली होता है, तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें। तलमीहात और तशबीह होता क्या है? किसी भी शेर, किसी भी वाक्य के अंदर, किसी या यूँ समझ लें किसी पैराग्राफ के अंदर, किसी शेर के अंदर किसी वाक्य को डिस्कस करना या उसकी कुछ पॉइंट्स बता देने को हम तलमीहात कहते हैं। फॉर एग्जांपल, यहाँ पे आपको शेर दिया गया कि इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। अब इसमें इब्ने मरियम है, ये किसके अंदर एक पूरी या प्रॉपर डेफिनेशन है, यानी कि एक पूरा किस्सा मौजूद है। इसके बाद ही हम लोग देखते हैं नमूना जात की डेफिनेशन को। नमूना जात के अंदर हम लोग जब बात करते हैं तो हम देखते हैं कि नमूना जात से मुराद बड़ी चीज़ों या मकामात की छोटी या मुख्तसर सूरतगरी को नमूना जात कहते हैं। यानी कि जब हम किसी बड़े वाक़ये को बहुत मुख्तसर कर देते हैं तो उसे हम नमूना जात कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम लोग बात कर रहे हैं कि इब्ने मरियम हुआ करे, बहुत बड़ा वाक़या था इसके पीछे, इसे हमने मुख्तसर कर दिया, तो ये नमूना जात बन गया। और भी अगर इसे मैं सिंपल कर दूँ तो हम मॉडल नमूने बनवाते हैं बच्चों से, तो वो या उन्हें दिखाते हैं, तो उन्हें एक बड़ी चीज़ थी उसके छोटी सी एक चीज़ हमने दिखा दी। फॉर एग्जांपल, फैसल मस्जिद, मीनार पाकिस्तान हो गया, इसके हम लोगों ने उन्हें मॉडल्स दिखा दिया और बताया कि देखिए जी फैसल मस्जिद इस जैसी है। तो ये एक बड़ी चीज़ थी जिसे हमने बिल्कुल शॉर्ट कर दिया। इसके बाद ही हम लोग आगे बढ़ते हैं लेक्चर नंबर 11 की तरफ। 10 में बस इतना ही इम्पोर्टेंट था और इसमें कुछ भी ऐसा नहीं था। लेक्चर नंबर 11 है आपके पास समी मावनात की अहमियत और मुख्तलिफ सूरतें। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि समी मावनात हैं क्या। समी मावनात से मुराद वो इमदादें या मावनात हैं जिनके ज़रिए सिर्फ समाअत की बल पर तदरीसी अमल जारी किया जाता है, यानी कि हम आवाज़ की बेस पे काम कर रहे होते हैं।
क्वेश्चन अगर आपके पास आता है कि नाम लिखें जी समी मावनात के कौन कौन से हैं, तो आप लिखोगे ग्रामोफोन। ग्रामोफोन जो है ये एक रवायती सूरत थी। 20वीं सदी के 6वीं-7वीं दहाई के बाद से ग्रामोफोन का इस्तेमाल पाकिस्तान में बतदरीज घटने लगा और अब इसका इस्तेमाल हमारे पास बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। बट ग्रामोफोन कोई एक आला है जिसकी मदद से हम सुन सकते हैं। टेप रिकॉर्डर हो गया, रेडियो हो गया, तो ये 3 आपके पास आ जाते हैं इसकी एग्जाम्पल। आगे बढ़ने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। वीडियो पसंद आती है तो कमेंट करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। अच्छा, मैं आप लोग के लिए वीडियोस बना रही हूँ, आप लोग कह देते हो कि हैंड आउट से बिल्कुल एज इट इज़ बोल रही हूँ। देखिए, मैं इससे सिंपल आपको बहुत सिंपल करके बता रही हूँ, इतना सिंपल कि जितना आप बीएस कर रहे हो या बीएड कर रहे हो, तो बाद मैं आपको इतना सिंपल कर रही हूँ जितना अगर मैं 3-4 क्लास के बच्चे को पढ़ाती हूँ। बिल्कुल इस तरह ले आती हूँ आप लोग के लिए ताकि आप आसानी से अटेम्प्ट कर सको। समी और बसरी मावनात की अहमियत और मुख्तलिफ सूरतें। अब हम देखते हैं कि समी और बसरी हसियात या मावनात हैं क्या। वो अशिया या वो चीज़ें जिनके इस्तेमाल से हम सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं, उन्हें हम समी और बसरी मावनात कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल फिल्में हो गई, गेम्स हो गई जो कि हम देख भी रहे होते हैं, सुन भी रहे, डॉक्यूमेंट्रीज़ हो गई, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। इस्तेमालात इसमें इतना इम्पोर्टेंट कुछ भी नहीं था। अब हम चलते हैं जदीद समी और बसरी मावनात की तरफ। पहले तो हमने देखा कि समी और बसरी मावनात हैं क्या। अब हम बात करते हैं कि जदीद क्या हैं। देखें, वो जदीद अशिया और ज़राए जो कंप्यूटर और इंटरनेट की देन हैं, वो जदीद ज़राए या जदीद समी और बसरी मावनात कहलाते हैं। अगर आपके पास क्वेश्चन आता है या एमसीक्यूज आ जाता है तो आपको पता होना चाहिए जदीद से मतलब अप टू डेट, अपडेटेड जितने भी चीज़ें हैं वो सारी जदीद में आ जाती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास आ जाता है प्रोजेक्टर, कंप्यूटर, MP3 फोर प्लेयर है और आपके पास DVD प्लेयर आ गया। ये सारी चीज़ें यहाँ पर हम एग्जाम्पल के तौर पर दे सकते हैं। अब जी हमारे पास नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है वो ये लाइन थी कि पाकिस्तान एक नज़रियाती मुल्क है। ये आपके पास MCQs आ रहा था तो हम लोग ने बात कर ली कि पाकिस्तान क्या है। पाकिस्तान एक नज़रियाती मुल्क है। लेक्चर नंबर 12 है आपके पास। लेक्चर नंबर 11 हम ख़त्म कर चुके हैं। अब मैंने आपको बताया था ना कि 10 से ऑनवर्ड हम 18 तक जितना भी जाएंगे ये आपके MCQs वाइज और शॉर्ट वाइज बहुत इंपॉर्टेंट होगा। हम लोग सिंपल इसमें डेफिनेशन जो इम्पोर्टेंट चीज़ आई है पेपर में हम उसी डिस्कस कर रहे हैं, फालतू किसी चीज़ को हम छेड़ नहीं रहे। बाकी मतलब इतना इम्पोर्टेंट कुछ भी नहीं है। इसमें आ जाता है जी बुनियादी लिसानी महारतों की अहमियत। अब सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि बुनियादी लिसानी महारतें हैं क्या। वो महारतें जो बज़रिए ज़ुबान किसी अमल या रद्द अमल के लिए असासी हैसियत रखती हैं, उन्हें हम बुनियादी लिसानी महारतें कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, यानी कि वो सारी चीज़ें जिसकी वजह से हम कोई भी अमल कर सकते हैं, कोई भी रद्द अमल दे सकते हैं, तो वो सारी की सारी बुनियादी लिसानी महारतें कहलाती हैं। इन महारतों के अंदर ज़ुबान बहुत अहम ज़रिया है। ज़ुबान इबलागी अमल के अंदर हम देखते हैं तो ज़ुबान के बगैर हम बात नहीं कर सकते, हम समझ नहीं सकते कि अगला क्या कहने वाला है या उसकी मतलब वो जब तक बोलता नहीं हमें ये नहीं पता चलता कि वो बात किस कॉन्टेक्स्ट में की गई है। सुनना एक फितरी अमल है जो अज़ुज़ समात के यानी कान के ठीक होने की सूरत में खुद शुरू हो जाता है। बच्चा सबसे पहले आवाज़ें सुनता है और उसके बाद उन पर अपना रद्द अमल ज़ाहिर करता है। अब जो लोग नए आए हैं मेरे चैनल पे काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, और जो पहले से हैं और अगर उन्हें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। वीडियो को एंड तक देखा करें ताकि आपको हर चीज़ क्लियर हो सके। आगे चल के हमें बताते हैं कि सुनने की तरह बोलना भी एक फितरी अमल है और बच्चा सुनते सुनते आहिस्ता आहिस्ता बोलने लगता है। यानी कि यहाँ पे हमें बताया गया कि सुनना बहुत ज़रूरी है। सुनने के फ़ौरन बाद बच्चा बोलता है। जैसे जैसे वो सुनता है अल्फाज की तशख़ीस हो जाती है, उसे पता चलता है कि कौन सा लफ्ज़ किस तरह अदा किया जाता है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता उस पर बोलना स्टार्ट करता है। बोलने की महारत का तीसरा अहम तरीन मकसद ये है कि बच्चा पुरलुत्फ़ अंदाज में बोले और उसकी गुफ्तगू
دلچسپ اور مؤثر ہو۔ اس کے بعد جی ہم لوگ دیکھتے ہیں جو امپورٹنٹ ہے لیکچر نمبر 12 کے اندر، طریقہ بین گو۔ اب بین گو سے مراد وہ تدریسی طریقہ ہے جس میں بچوں کو اشیاء اور تصاویر دکھا کر بولنے پر اکسایا جاتا ہے۔ یعنی کہ اگر ہم اسے دیکھیں، کھول کر دیکھیں تو بین کا مطلب ہوتا ہے دیکھنا، اور گو کا مطلب ہوتا ہے بولنا، یعنی وہ چیزیں جن کی مدد سے بچے کو کوئی چیز دکھائی جاتی ہے اور اسے پھر بولنے پر اکسایا جاتا ہے۔ یہ ایک سادہ سا طریقہ ہے جو ہر ٹیچر کر سکتا ہے اور وہ ہر کلاس کے بچے کے لیے ہو سکتا ہے۔ فکر انگریزی کا طریقہ ہم کے پاس اگلا آتا ہے، اور اس میں آپ بات کرتے ہو تدریس کا وہ انداز جس میں بچوں کو سوچ کر بولنے پر اکسایا جاتا ہے، اسے فکر انگریزی کا طریقہ کہا جاتا ہے۔ تو یہ تھا لیکچر نمبر 12۔ جلدی سے لیکچر نمبر 13 بھی دیکھ لیتے ہیں، آج 14 تک کمپلیٹ کر دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں اس کی نیکسٹ ویڈیو آپ کے لیے مڈ ٹرم کی لاسٹ ویڈیو بناؤں گی۔ قرات کی اہمیت۔ قرات عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے پڑھنا، جبکہ عملاً پڑھنے سے مراد محض حروف تہجی کی پہچان نہیں بلکہ باتوں کا تفہیم ہے۔ یعنی کہ اگر میں ایسے کہوں کہ آپ کے پاس آتا ہے، آپ اتنے مشکل ورڈز کیسے لکھو گے؟ یعنی کہ عربی زبان کا لفظ ہے پڑھنا۔ اب پڑھنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس جو چیز لکھی ہوئی ہے آپ اسے پڑھ لو گے، بلکہ آپ اسے سمجھ لو گے۔ یعنی کہ ہر چیز جو بھی آپ کے سامنے آئی ہے عبارت، آپ اسے آرام سے دیکھ کے پڑھ سکتے ہو، اس کے معنی آپ کو پتہ ہو تو آپ اسے کہہ سکتے ہو کہ یہ قرات ہے۔ قرات یا پڑھنا وہ بنیادی لسانی مہارت ہے جس کے بغیر تعلیمی مدارس میں ترقی کا تصور ممکن ہی نہیں ہے۔ اگر ہم اسلام کی نظر سے دیکھیں نا تو قرآن پاک کی پہلی وحی کا پہلا لفظ بھی تھا اقرا، جس کے معنی ہے پڑھ۔ گویا رب کائنات نے آخری الہامی کتاب کا آغاز ہی پڑھائی کی فضیلت بیان کر کے کیا ہے۔ لفظ قرآن بذات خود قرات کی اہمیت پر دال ہے جس کے معنی ہے پڑھا گیا۔ یہ آپ کو یاد رکھنا ہے کیونکہ آپ کے MCQs میں آ جاتا ہے کہ قرآن کے کیا مطلب ہے۔ قرآن کا مطلب ہے پڑھا گیا۔ اس کے بعد جی ہم لوگ جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے کہ علامات کی شناخت کے بعد علامات سے منسوب آوازوں کی الگ شناخت ضروری ہے۔ تو آپ کے پاس یہ MCQs تھا تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا ہے۔ قرات کا اصل منتہی مقصود معنی کو سمجھنا ہے۔ اب منتہی مقصود ہو گیا، بہت یہاں پہ ڈیفیکلٹ ورڈز یوز ہو رہے ہیں۔ یعنی کہ قرات کے جو اصل معنی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ معنی کو دیکھ کے پڑھیں، یعنی سمجھیں اور اس کے بعد بات کریں۔ تہجی طریقے کے مطابق سب سے پہلے حروف سکھائے جاتے ہیں، اس کے بعد ہی وہ پڑھے جاتے ہیں۔ قرات کی عادات سازی میں ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پڑھنے کے مختلف طریقوں اور صورتوں پر ایسا عبور کہ اجنبی اور آشنا الفاظ یکساں روانی سے پڑھے جائیں اور یہ عمل عادتاً ہوتا چلا جائے۔ یعنی کہ آپ عبور حاصل کرتے جائیں، آپ کو پتہ ہو کہ آپ جو چیز پڑھ رہے ہو اس کے ساتھ آپ جتنے بھی ورڈز ایڈ کرو کہ بغیر رکے اسے یوز کرتے ہو، فراوانی سے آپ بات کر سکتے ہو، اسے ہم قرات سازی کہتے ہیں، عادات سازی سوری۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو لیکچر سمجھ آ رہا ہوگا۔ تو یہ تھا لیکچر نمبر 13۔ جلدی سے ہم دیکھ لیتے ہیں لیکچر نمبر 14 کو۔ ہارڈلی 5 to 10 منٹس کی آپ کی یہ ویڈیو ہے، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیا کریں۔ آپ لوگ نہ لائک کرتے ہو نہ سبسکرائب کرتے ہو، بس ایسے ہی دیکھ لیتے ہو، تو کائنڈلی کر دیا کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا اور ان سے بھی کہیے گا کہ سبسکرائب ضرور کر دیں۔ ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا۔ لکھنے کی مہارت۔ اب لکھنے کا مطلب کیا ہے؟ لکھنے کا مطلب ہوتا ہے صدائی علامات کو تحریری نقوش میں تبدیل کرنا، یعنی کہ وہ لفظ جو آپ بول رہے ہوتے ہو اسے تحریر کی صورت میں تبدیل جب آپ کر دیتے ہو اسے آپ کہتے ہو لکھنا۔ یہاں پہ ہمارے پاس اسلام کی نظر سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے کہ اس رب نے قلم کے ذریعے علم سکھایا، تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر سورۃ قلم نازل کی۔ اب قلم کا مطلب کیا ہے، یا اس میں اب اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ قلم کی قسم، یہاں پہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ آیت میں قلم کی قسم کھائی گئی، یعنی کہ جو آیت میں نے ابھی اس کا ترجمہ بتایا نا، اس میں اللہ تعالیٰ نے قلم کی قسم کھائی۔
اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں حروف کے مجزہ گروہ بندی۔ اردو کے حروف تہجی سکھانے کے لیے 2 مختلف طریقے استعمال کیے گئے ہیں، یہ طریقے یاد رکھیے گا۔ پہلا طریقہ ہے مرتب طریقہ کہا جاتا ہے۔ اس طریقے کے اندر حروف تہجی ترتیب سے سکھائے جاتے ہیں۔ میں بہت تیز ہو گئی ہوں، وہ مجھے بولتے بولتے ہو جاتا ہے، تو ہم واپس آ جاتے ہیں آہستہ کی طرف۔ اور سیکنڈ طریقہ ہے کہ آپ لوگ بات کرتے ہو اشکال کی طرف، مطلب آپ کو اشکال کا طریقہ بنانا آنا چاہیے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں نقل نویسی کی۔ نقل کے لفظی معنی کیا ہے؟ نقل کے لفظی معنی ہے پیروی کرنا یا تقلید کرنا۔ نقل نویسی سے مراد لکھائی کا کوئی نمونہ دے کر اس کی پیروی کرنا، یعنی اس جیسا لکھنا، اسے ہم نقل نویسی کہتے ہیں۔ اگلا ہے جی املا نویسی یا جملہ نویسی۔ املا نویسی، جملہ نویسی سے مراد کیا ہے؟ سن کر لکھنے کے عمل کو ہم املا نویسی کہتے ہیں۔ اب یہ آپ لوگ کے 3-4 کلاس میں آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا املا کیسے کرتے ہیں، تو باقی ڈیٹیل ویسی ہے، یہاں پہ ٹیچر کس طرح بول کے لکھواتا ہے، اس سارا پروسیس ہے۔ اس میں اتنا امپورٹنٹ کچھ بھی نہیں تھا، ایک کامن سینس والی بات تھی۔ رموز و اوقاف۔ رموز رمز کی جمع ہے جس کے معنی ہے اشارے کے، جبکہ اوقاف وقف کی جمع ہے جس کے معنی ہے ٹھہراؤ کے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ رموز اوقاف سے کیا مراد ہے۔ رموز اوقاف سے مراد وہ تحریری علامات ہے جو تحریر میں آنے والے ٹھہراؤ کو ظاہر کرتی ہیں۔ یہ وہ علامات ہیں جو ہم بولتے ہوئے آواز میں جو اتار چڑھاؤ لاتے ہیں نا، ان کا یہ لکھتے ہوئے یہ انہیں بتاتی ہے، یعنی کہ آپ حیرانگی سے بات کر رہے ہو، غصے میں بات کر رہے ہو، افسوس میں بات کر رہے ہو، تو یہ سارے جتنے بھی الفاظ یوز ہو رہے ہوتے ہیں نا، رموز اوقاف کی وجہ سے ہمیں وہ کلیئر ہو جاتے ہیں۔ اب مثلاً فار ایگزامپل آپ کے پاس آ گیا رکو کوما مت جانے دو۔ اب یہ ایک ڈفرینٹ مطلب ہو گیا۔ روکو یا رکو کا ہم کہیں گے کہ کسی چیز کو روکو نہیں، مت جانے دو، مطلب اسے جانے نہیں دو۔ اگر اس لائن کے اکارڈنگ بات کریں تو ہم کہیں گے کہ روکو، اسے جانے مت دو۔ لیکن اگر پراپر ہم اس میں یوز کرتے ہیں رموز اوقاف تو ہم کہیں گے کہ روکو مت، جانے دو۔ روکو مت کے بعد ہم نے کوما لایا تو بالکل ڈیفینیشن چینج ہو گئی اس سینٹینس کی، کہ اسے روکنا نہیں ہے، جانے دو۔ لیکن پہلے ہم نے روکو کے بعد لکھا تھا کوما، تو ہم لوگوں نے دیکھا کہ سکتہ کو یوز اردو میں سے سکتہ کہتے ہیں، انگلش میں ہم لوگ اسے کوما کہہ رہے ہوتے ہیں۔ تو روکو کے بعد ہم نے جب کوما یوز کیا تو ایک ڈفرینٹ مطلب تھا، لیکن روکو مت کے بعد ہم نے جو یوز کیا تو ایک ڈفرینٹ مطلب آ گیا اس کا۔ لسانی مہارتیں کیا ہیں؟ وہ مہارتیں جن میں عمل یا رد عمل کے لیے کسی نہ کسی صورت میں زبان کی مہارت درکار ہو، لسانی مہارتیں کہلاتے ہیں۔ اب ہم اگر دیکھیں تو کمپیوٹر ٹیکنالوجی کا ٹائم آ چکا ہے۔ انسانی طریقے عمل میں خاصی مماثلت پائی جاتی ہے کمپیوٹر کو دیکھ کر اگر ہم بات کرتے ہیں تو۔ اس میں معلومات کے حصول اور اخلاص کے لیے کمپیوٹر میں 2 طرح کے اہم پرزجات پائے جاتے ہیں۔ اب وہ 2 پرزجات کیا ہیں؟ ان پٹ ڈیوائس اور آؤٹ پٹ ڈیوائس۔ اسی طرح انسان بھی معلومات کے حصول اور اخراج کے لیے مختلف اعضاء کا استعمال کرتا ہے۔ اگر ہم سی ڈی روم کی بات کریں، ماؤس کی بات کریں یا ویب کیمرہ کی بات کریں نا، تو یہ ایسے پرزجات ہیں جو کہ کمپیوٹر کے دماغ یعنی ہارڈ ڈسک کے اندر معلومات کو پہنچانے کے لیے یوز کرتے ہیں۔ اسی طرح اگر ہم انسان کی بات کریں تو سمعی اور بصری اعضاء جو ہو گئے یعنی کان، آنکھ، یہ ہماری معلومات دماغ تک پہنچاتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو لیکچر سمجھ آ رہے ہوں گے اور پسند بھی آ رہے ہوں گے۔ تو یہ تھا جی لیکچر نمبر 14۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔